Bismillahirrahmanirrahim. Welcome to the 10th lecture of Constitutional Law 2. Constitutional Law 2 के 10वें लेक्चर में खुश आमदीद। आज का हमारा लेक्चर अपर हाउस ऑफ पार्लियामेंट ऑफ पाकिस्तान मीन्स सेनेट अंडर कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान 1973 है। आज के हमारे लेक्चर में हम पाकिस्तानी सेनेट के मुतालिक बात करेंगे। तो सबसे पहले इंट्रोडक्शन हो जाए। आईनी पाकिस्तान 1973 आर्टिकल 50 में वाज़िह किया गया है कि पाकिस्तानी पार्लियामेंट सदर पाकिस्तान, कौमी असम्बली और सेनेट पर मुश्तमिल होगा। पार्लियामेंट कंसिस्ट्स ऑफ द प्रेसिडेंट, नेशनल असम्बली एंड द सेनेट। तो आर्टिकल 50 के तहत पार्लियामेंट को 3 अज्जा पर मुश्तमिल किया गया है। उसमें हम प्रेसिडेंट के मुतालिक, उसके पावर्स फंक्शंस के मुतालिक एक लेक्चर में बात कर चुके हैं और नेशनल असम्बली के मुतालिक भी उसकी पावर्स और फंक्शंस के मुतालिक बात कर चुके हैं। आज हम बात करेंगे सेनेट के मुतालिक। सेनेट इज़ अपर हाउस ऑफ द पार्लियामेंट। सेनेट पाकिस्तानी पार्लियामान का ऐवान बाला कहलाता है। सेनेट में अरकान की तादाद कितनी होती है, उनका इंतखाब किस तरीके से होता है, तो आइए इसके मुतालिक देखते हैं। कंपोजिशन ऑफ द सेनेट, टोटल 104 मेंबर्स, यानी सेनेट में मेंबर की तादाद 104 होती है। टोटल 104 सेनेटर्स होते हैं। 14 मेंबर्स शैल बी इलेक्टेड बाय मेंबर्स फ्रॉम ईच प्रोविंशियल असम्बली, यानी पाकिस्तान के हर सूबे की जो प्रोविंशियल असम्बली होती है, वहाँ की जो सूबाई असम्बली होती हैं, उनके मेंबर्स अपने सूबे से 14 अरकान मुंतखब करते हैं। इसी तरह ख़वातीन के लिए जो कोटा मुख्तस है, 4 women from each province shall be elected by provincial assembly members, यानी 4 ख़वातीन अरकान हर सूबे से मुंतखब होंगी और उनका इंतखाब मुतालिका सूबे की जो असम्बली है उसके अरकान करेंगे। 4 technocrats including ulama shall be elected by each provincial assembly। 4 टेक्नोक्रेट्स माहिरीन फ़न हुकूमत जिनमें उलमा भी शामिल हों, हर सूबे की सूबाई असम्बली अपने अपने सूबे से मुंतखब करेगी, उनका इंतखाब करेगी। 8 मेंबर्स शैल बी इलेक्टेड बाय एमएनएस फ्रॉम फाटा, यानी कि वो अरकान कौमी असम्बली, वो मेंबर्स ऑफ नेशनल असम्बली जो कि फाटा यानी कबाइली अलकजात से मुंतखब होते हैं, 8 सेनेटर्स का इंतखाब वो करते हैं। कुल मिला के ये तादाद 100 बनती है। बाकी जो 4 होते हैं वो 4 नॉन मुस्लिम्स, 1 फ्रॉम ईच प्रोविंस इलेक्टेड बाय मेंबर्स ऑफ प्रोविंशियल असम्बली, यानी 4 नॉन मुस्लिम गैर मुस्लिम सेनेटर्स जो कि हर सूबे से एक एक मुंतखब होता है, उनका इंतखाब मुतालिका सूबे की प्रोविंशियल असम्बली, सूबाई असम्बली के अरकान करते हैं। सेनेटर बनने के लिए कौन सी क्वालिफ़िकेशन की ज़रूरत होती है? क्वालिफ़िकेशंस ऑफ मेंबर्स। नंबर 1, सिटीज़नशिप पाकिस्तानी। नंबर 2, एज 30 ईयर्स और अबव, मतलब ये कि पाकिस्तानी शहरी हो और उसकी उम्र कम से कम 30 साल या इससे ज़्यादा हो। नंबर 3, नॉट होल्ड एनी ऑफिस ऑफ प्रॉफिट, वो पाकिस्तान की किसी सरकारी इदारे का मुलाजिम न हो। नंबर 4, शैल नॉट बी इंसॉल्वेंट, यानी इंसॉल्वेंट ना हो, दिवालिया ना हो। नंबर 5, मेंटल हेल्थ शुड बी फिट मेंटली, यानी कि जहनी तौर पर वो तंदुरुस्त हो। मेंबर ऑफ सेनेट बनने के लिए या मेंबर ऑफ नेशनल असम्बली बनने के लिए जो डिटेल्ड क्वालिफ़िकेशन है, उनके मुतालिक हम इंशाल्लाह एक अलग लेक्चर में बात करेंगे। सेनेट के मेंबर्स के इंतखाब के लिए तरीक़ाकार क्या है? Election of members of Senate. Members are elected in accordance with the system of proportional representation by means of single transferable vote. Senate के members का इंतखाब
تناسبی نمائندگی کے ایک ٹرانسفریبل ووٹ کے ذریعے ہوتا ہے. By this method, all parties get represented and have share in the political system. اس نظام کے ذریعے تمام پارٹیاں حکومتی مشنری میں اپنی نمائندگی حاصل کر لیتی ہے اور اس طرح پولیٹیکل سسٹم میں سیاسی نظام میں ان کا حصہ ہوتا ہے. ٹرم آف دا سینیٹر. سینیٹر کا جو انتخاب ہوتا ہے وہ 6 سال کے لیے ہوتا ہے. پریویلیجز فار سینیٹرز. سینیٹر کو سہولیات کون کون سی ہوتی ہیں؟ نمبر 1، فریڈم آف اسپیچ. پارلیمنٹ کے جو اجلاس ہوتے ہیں ان میں ہر ایک سینیٹر کو تقریر کی اجازت ہوتی ہے، اس کو آزادی ہوتی ہے. نمبر 2، ناٹ آنسریبل ٹو اینی کورٹ فار اسپیچ ان اپر ہاؤس. سینیٹر اگر سینٹ میں کوئی تقریر کر لے تو کوئی بھی کورٹ اس کو چیلنج نہیں کر سکتا، یعنی وہ آزادی سے اپر ہاؤس میں اظہار خیال کر سکتا ہے. نمبر 3، گیٹ سیلری اینڈ الاؤنسز. سینیٹر کو باقاعدہ تنخواہ دی جاتی ہے اور دیگر جو مراعات ہوتے ہیں وہ دیے جاتے ہیں. سینٹ کے اجلاس میں شرکت کرنے کے لیے کم از کم کتنے سینیٹر ہونے چاہیے؟ کورم. The quorum shall be 1/4 and decisions will be made with majority votes. سینٹ کے اجلاس کے لیے کورم 1/4 ہے اور کوئی بھی فیصلہ میجورٹی ووٹس کے ذریعے کیا جائے گا، اکثریتی ووٹ کے ذریعے کوئی بھی فیصلہ کیا جائے گا. پاورز اینڈ فنکشنز آف دا سینٹ. نمبر 1، لیجسلیشن یعنی قانون سازی. پارلیمنٹ کی اہم ترین ڈیوٹی. سینٹ ٹیکس پارٹ ان لا میکنگ. نمبر 2، ایڈمنسٹریشن. امپارٹنٹ اپائنٹمنٹس آر میڈ بائی دا سینٹ. نظام حکومت چلانے کے لیے اہم جو اپائنٹمنٹس ہوتے ہیں وہ بھی سینٹ کرتی ہے. نمبر 3، الیکٹورل پاور یعنی انتخابی پاور. الیکشن آف پریزیڈنٹ، صدر کے انتخاب میں سینٹ اہم کردار ادا کرتی ہے. نمبر 4، ایجوکیشن سینٹر فار پولیٹیشین. پاکستانی پولیٹیشینز آر ایجوکیٹڈ ہیئر. سینٹ جو ہے وہ پاکستانی پولیٹیشینز کے لیے، پاکستانی سیاست دانوں کے لیے ایک ایجوکیشنل سینٹر ہے. یہاں پہ ان کی تربیت ہوتی ہے کہ پاکستانی قوانین کس طرح بنائے جاتے ہیں اور کس طرح نافذ اور لاگو کیے جاتے ہیں. پارلیمنٹ کی اہم ترین ڈیوٹیز میں لا میکنگ ہے، سو لا میکنگ کا جو پروسیجر ہے انہیں یہیں پر سکھایا جاتا ہے. نمبر 5، امینڈمنٹ ان دا کانسٹیٹیوشن. سینٹ از ایتھورائزڈ ٹو امینڈ دا کانسٹیٹیوشن. آئین میں ترمیم کرنا. سینٹ کے پاس یہ اختیار ہے کہ وہ مروجہ آئینی طریقہ کار کے ذریعے آئین میں ترمیم کر لے. نمبر 6، ریموول آف گریوینس آف پیپل. لوگوں کی مشکلات کو ختم کرنا، ان کا ازالہ کرنا اگر انہیں کوئی نقصان پہنچا ہو. ریموو پیپلز گریوینس اینڈ ڈسکس دیئر پرابلمس. سینیٹر جو ہوتے ہیں سینٹ کے اندر وہ لوگوں کی مشکلات ڈسکس کرتے ہیں، ان کے متعلق بات کرتے ہیں اور سینٹ کے اجلاسوں میں مختلف قسم کے مسائل کو دور کرنے کے لیے، ختم کرنے کے لیے باقاعدہ طریقہ کار وضع کیا جاتا ہے. اب آتے ہیں کنکلوژنس کی طرف. سینٹ از the upper house of parliament. Senate is comprised of 104 members. Senate takes part in lawmaking. Senate cannot be dissolved. امید ہے آپ کو ویڈیو پسند آ گئی ہوگی، تو پلیز چینل کو سبسکرائب کیجئے، ویڈیو لائک کیجئے، شیئر کیجئے. اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.